جائیں گے وہ لٹاتے جائیں گے روز محشر مغفرت کے گل کھلاتے جائیں گے گل کھلاتے جائیں گے روز محشر مغفرت کے گل کھلاتے جائیں گے گل کھلاتے جائیں گے اور ارے عاصیوں کو عاصیوں کو اپنے دامن عاصیوں کو اپنے دامن میں چھپاتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے آقا آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے واہ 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 زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے بہت اچھا اختر بھائی واہ واہ کے قدم کو چومتے ہوئے سبحان اللہ صاحب کے قدم کو چومتے ہوئے ایک شعر پڑھنے جا رہا ہوں دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں ربیع اختر بھائی ایک شعر پڑھتا ہوں دیکھیں قسم خدا کی نبی کے چاہنے والے کیا کہتے ہیں دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرما لیں ارے خوف کیسا ہے بھلا ابھی دل ماتوب کو اس دل ماتوب کو خوب دلکش کر دیا جب نعت کے اسلوب کو نعت کے اسلوب کو ارے ان کے صدقے ان کے صدقے ہی مٹا دے گا تیرے مکتوب کو ان کے صدقے ہی مٹا دے گا تیرے مکتوب کو کیوں ارے اسے عطے دی ہے خدا نے دامن محبوب کو اسے عطے دی ہے خدا نے دامن محبوب کو ارے جرم کھلتے جائیں گے آقا جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے بابا نعرہ تکبیر جائیں گے یا رسول اللہ زندہ باد حضور عالی زندہ باد بابا ارے جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے وہ چھپاتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلی علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہلے کچھ شعر فیضان حضور عالی لینے کے لیے میں پڑھنا چاہتا ہوں ہے نا شمیم بھائی کچھ شعر ارشاد حضرت کی موجودگی میں چاہتا ہوں کہ فائدہ اٹھا لیا جائے اس کے بعد انشاءاللہ تعالی جو میں پڑھنا چاہتا ہوں آپ تک پہنچاؤں گا ملاحظہ فرما لیں ہاں کہ جھومے شیدا جھومے شیدا واہ
फायदा उठा रहा हूँ, हजरत है इसलिए मैं अपने आप को कामयाब करने के लिए पढ़ रहा हूँ, और आप भी कामयाब होना चाहते हैं तो शरीक हो जाइएगा। अरे झूमे शैदा, झूमे शैदा, हुजूर आलिए का, झूमे शैदा, झूमे शैदा, हुजूर आली का, झूमे शैदा, हुजूर आली का। क्यों? अरे आया पोता, आया पोता, हुजूर आली का। बाबा नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने हुजूर आली, फैजाने सरकारे बाबू हुजूर, फैजाने खानकाहे समरकंदिया, फैजाने खानकाहे समरकंदिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत। इस शेर को दोबारा पढ़े। हाय हाय हाय, वाह वाह वाह। दोबारा हुक्म हो रहा है, पूरा मतलब बुलंद आवाज से बोले, फैजाने हुजूर आली जिंदाबाद, फैजाने बाबू हुजूर जिंदाबाद। अरे झूमे शैदा, हुजूर आली का, झूमे शैदा, हुजूर आली का। आया पोता, माशाअल्लाह, मुफ्ती साहब माशाअल्लाह, शुक्रिया, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। हमारे हुजूर मुफ्ती महफिल अशरफ साहब नवाज दिए, मैं कामयाब हो रहा हूँ, है ना। मुलाहिदा फरमा लें, कसम खुदा की, अगर वाकई में बाबू हुजूर का अगर दीवाना देखना है तो हुजूर मुफ्ती महफिल अशरफ को देख लीजिएगा, है ना। मुलाहिदा फरमा लें कि झूमे शैदा, अरे देख लो बद नजरो, झूमे शैदा, हुजूर आली का, झूमे शैदा, हुजूर आली का। आया पोता, हुजूर आली का। जवाब नहीं अख्तर भाई, जवाब नहीं। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वाह वाह वाह, आए माशा, सुभान अल्लाह। अख्तर भाई हक अदा कर दिया आपने, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। जवाब नहीं, जिंदाबाद। हाँ, सुभान अल्लाह। अख्तर भाई की तरफ से माशाअल्लाह, बहुत अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह। आंख नहीं है लेकिन दिल कह रहा है, झूमे शैदा, हुजूर आली का, झूमे शैदा, हुजूर आली का। सब लोग बोले, आया पोता, हुजूर आली का। वाह वाह वाह, आया पोता, हुजूर आली का, झूमे शैदा। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। शमीम भाई, अगर तड़पते हैं आप तो तड़पा दीजिएगा मुझे भी, है ना। हमारे भाई भी बैठे हैं, एक शेर पढ़ने जा रहा हूँ, मुलाहिदा फरमाए। अरे उसको हल के, वाह वाह, अरे उसको हल के, उसको हल के, मैं मती लो ए बातिल, उसको हल के, मैं मती लो ए बातिल। जो दीवाना, जो दीवाना, जो दीवाना, हुजूर आली का। वाह वाह वाह, जिंदाबाद। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, मसलके आला हजरत, जिंदाबाद, फैजाने आली हुजूर, जिंदाबाद, जिंदाबाद। नारे तकबीर। जनाब अख्तर परवाज नईमी सरकार आला हजरत फरमाती है कि कैसे
कैसे आकाओं का बंदा हूँ रजा, ये कैसे आकाओं का बंदा हूँ रजा, बोल बाले मेरे सरकारों के। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा अख्तर भाई। अरे मुझको हल के, वाह वाह वाह, अरे मुझको हल के मैं मती लो ए बातिल, मुझको हल के मैं मती लो ए बातिल, हूँ दीवाना, हूँ दीवाना हुजूर आली का, हूँ दीवाना हुजूर आली का, हूँ दीवाना। सब लोग बोले हूँ दीवाना हुजूर आली का, हुजूर आली का। वाह वाह, मौला जो बोल रहे हैं उन्हें फैजान हुजूर आली से माला माल फरमा। हूँ दीवाना हुजूर आली का, आली का, हूँ दीवाना। अब एक शेर, हजरत आए हैं और मेरा अकीदा है जब हजरत आ गए हैं तो जरूर करम फरमाए हैं मेरे हजरत ने, है ना। एक शेर पढ़ने जा रहा हूँ, कोई सुन्नी खामोश मत रहिएगा, कोई भी बाबू हुजूर का दीवाना खामोश मत रहिएगा, दुआ के साथ मुलाहिदा फरमाए। अरे आशिकों के घरों में होता है, वाह वाह वाह, अरे आशिकों के, फकत आशिकों के, अरे आशिकों के घरों में होता है, आशिकों के घरों में होता है क्या, अरे आना जाना, आना जाना हुजूर आली वाह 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 वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत फैजान हुजूर आली, फैजान खानकाह समरकंदिया, फैजान सरकार बाबू हुजूर। वाह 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 वाह, जवाब नहीं अख्तर। अरे आशिकों के घरों में होता है, आशिकों के घरों में होता है आना जाना, आना जाना। वाह वाह, ये सिर्फ सुन्नियों का अकीदा है, आना जाना हुजूर आली का, आना जाना हुजूर आली का, हूँ दीवाना, वाह वाह, जिंदाबाद, हूँ दीवाना हुजूर आली का, हुजूर आली का, हूँ दीवाना। कुछ लोग हैं, वो मिसरा फिर से पढ़िए, आया है पोता हुजूर आली का। अच्छा माशाअल्लाह, जी जी, पढ़ दिया जाए, पढ़ वाह, दिया वाह। जाए। जी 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 जी, ऐसे हल्के में सुनेंगे आप, वापस से बोलिए। थोड़ी थोड़ी सी आवाज बुलंद आवाज से कहें या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, और बुलंद आवाज से बोले या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह। अरे झूमे शैदा, वाह, झूमे शैदा, झूमे शैदा हुजूर आली का, झूमे शैदा हुजूर आली का, आया पोता, आया पोता हुजूर आली का। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद, माशाअल्लाह, जिंदाबाद, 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 आया पोता हुजूर आली का, बुलंद आवाज से, आया पोता हुजूर आली का, हुजूर आली का, झूमे शैदा। अब एक शेर पढ़ने जा रहा हूं और सच्ची बात सुनकर सुन्नी तड़प जाते हैं, है ना। मैं पढ़ता हूं दुआ के साथ, मुलाहिदा फरमाए। अरे आवो आवो, वाह वाह, आवो आवो
देख लीजिए। अरे आवो आवो यही पे मिलता है आज सदका, आज सदका हुजूर आली का। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रे आली का हूँ दीवाना, बहुत अच्छा अख्तर भाई, वाह। हूँ दीवाना हुजूर आली का, अरे झूमे शैदा हुजूर आली का, हुजूर आली का आया पोता। आया पोता हुजूर आली का। अब एक शेर हाय हाय हाय, फख्र के साथ अख्तर परवाज कहने जा रहा है। और आप भी फख्र करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उलमा फख्र करते हैं, इसमें कोई शक नहीं। आप भी फख्र करते हैं तो जरूर इस शेर को सुनकर तड़प जाएंगे आप इंशाअल्लाह। मख्ता दुआओं के साथ मुलाहिदा फरमा ले कि फख्र क्यों कर ना मैं करूं अख्तर। वाह, जिंदा। अरे फख्र क्यों कर करूं ना मैं अख्तर, फख्र क्यों कर करूं ना मैं अख्तर। अरे मैं हूँ मंगता, मैं हूँ मंगता हुजूर आली का। वाह वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत फैजाने हुजूर आली, फैजाने सरकारे बाबू हुजूर, फैजाने खनकागे समरकंदिया। वाह वाह, मैं हूँ मंगता झूमे शैदा हुजूर आली का, झूमे शैदा हुजूर आली का। हाथों को उठाकर सब लोग कहे झूमे शैदा हुजूर आली का आया पोता हुजूर आली का। आया पोता हुजूर आली का, मैं हूँ नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नूरी कॉन्फ्रेंस हजरत अल्लामा डॉक्टर शहरयार रजा साहब की बिला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मशाइख अहले सुन्नत। आप लोग बैठे रहे, आप लोग बैठे रहे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बैठे रहे आप लोग, उलमा इस्तकबाल कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान के अजीम अजीम शख्सियत, हाँ हाँ, बेबा खतीब मसलके आला हजरत का अल्हम्दुलिल्लाह, जिनको सिर्फ लोग सुनने नहीं देखने आया करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और आपसे ज्यादा उलमा उन्हें सुनने आते हैं। वो खतीब आजम हिंदुस्तान नासिर मसलके आला हजरत बेबाक खतीब हजरत अल्लामा व मौलाना डॉक्टर शहरयार रजा साहब किबला अल्हम्दुलिल्लाह मिंबर रसूल पर तशरीफ ला चुके हैं। इंशाअल्लाह फौरन मेरे बात आप हजरत को समाअत करेंगे। 2-3 शेर का हुक्म है, उलमा की फरमाइश है, मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। तैयार हैं? तैयार हैं? आज हिंदुस्तान के हालात कैसे हैं आप देख रहे हैं। ये उलमा हैं जो अभी तक हम लोगों को संभाल के रखे हैं। कसम खुदा की जब ये उलमा इशारा कर देंगे तो कसम खुदा की सिर्फ जाना नहीं, हम चाहेंगे तो अपनी जान भी दे देंगे इंशाअल्लाह। नबी के नाम पे जान लुटाने के लिए तैयार हैं। मैं पढ़ना चाहता हूं, एक बार पूरा मजमा दोनों हाथ उठाएं और कहें लब्बैक या रसूल अल्लाह। लब्बैक या रसूल अल्लाह। दोनों हाथ उठाकर कहें लब्बैक या रसूल अल्लाह। दुआ के साथ मुलाहिदा फरमाएं कि चलता है जमाने में, वाह वाह, इन
उलमा को देख लीजिए, अरे चलता है जमाने में, चलता है जमाने में, सर अपना उठा कर सरकार का नौकर, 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 मैं हूँ सरकार का नौकर, सरकार का नौकर, मैं हूँ सरकार का नौकर, सरकार का नौकर, सरकार का नौकर। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अब एक शेर सुन लीजिएगा, और अकीदा क्या है हम लोगों का, एक फिलिस्तीन का बच्चा बता रहा है, दुआ के साथ मुलाहिदा फरमाएं। अरे जालिम ये कह रहा है मिटा कर ही रहेंगे, अरे जालिम ये कह रहा है मिटा कर ही रहेंगे, लेकिन अरे आशिक ये कह रहा है बचा कर ही रहेंगे, आशिक ये कह रहा है बचा कर ही रहेंगे, अरे हम मस्जिद अक्सा को सजा कर ही रहेंगे, हम मस्जिद अक्सा को सजा कर ही रहेंगे। अरे कहता है फिलिस्तीन ये, कहता है फिलिस्तीन ये, कहता है फिलिस्तीन ये, घर बार लुटा कर सरकार का नौकर, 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 मैं हूँ सरकार का नौकर, सरकार का नौकर, मैं हूँ सरकार का नौकर, सरकार का नौकर। अब एक शेर पढ़ता हूँ, एक शेर रवि भाई, एक शेर उलमा कराम के कदम को चूमते हुए, जो इस वक्त बहुत वायरल है और होना भी चाहिए, क्योंकि हम हक बात कहने से बहुत डरते हैं। अल्लामा शहरियार साहब देख लीजिए, हक बात बोलने वालों की कदर करने वाले आज भी दुनिया में मौजूद हैं। बेशक, तो इसलिए हक बात कहने से डरिए मत। अरे जो होगा, मौत तो एक दिन आनी है, जब मरना है तो फिर सर उठा के मरना है ना। इसलिए एक शेर पढ़ने जा रहा हूं, कोई सुन्नी खामोश मत रहिएगा, दुआ के साथ मुलाहिदा फरमाएं। ऐ दीन के गद्दार जरा होश में रहना, अरे ऐ दीन के गद्दार जरा होश में रहना, सरकार की अजमत पे तू उंगली न उठाना, ऐ दीन के गद्दार जरा होश में रहना, सरकार की अजमत पे तू उंगली न उठाना, अरे वरना उड़ेगा सर तेरा देखेगा जमाना, वरना उड़ेगा सर तेरा देखेगा जमाना। अरे घर आ गया मैदान में, अरे घर आ गया मैदान में, घर आ गया मैदान में, तलवार उठा कर सरकार का नौकर। वाह वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, नूरी कॉन्फ्रेंस, फैजाने हुजूर आली, फैजाने खनकाहे समरकंदिया, अख्तर परवाज नईमी। घर आ गया मैदान में, तलवार उठा कर सरकार का नौकर, सरकार का नौकर, सरकार का नौकर, मैं हूँ सरकार का नौकर, सरकार का नौकर, मैं हूँ सरकार का नौकर। एक बार पूरा मजमा बोले लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, और बुलंद से लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। आखिरी शेर, आज कुछ लोग हैं जो अजमेर शरीफ के चक्कर में पड़ा हुआ है, उनको कह दीजिए चकरा जाओगे, चकरा जाओगे, कुछ मिलने वाला है नहीं, है ना, पागल हो जाओगे और ऐसी मौत मरोगे कि तुम्हारे ही लोग शर्म महसूस करेंगे, है ना। इसलिए अजमेर शरीफ के चक्कर में मत पड़ना, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह हम गुलाम ख्वाजा हैं। एक शेर पढ़ने जा रहा हूं, दुआ के साथ मुलाहिदा फरमा ले। अरे इस्लाम का परचम कभी झुकने नहीं देंगे, वाह वाह, अरे इस्लाम का परचम कभी झुकने नहीं देंगे, यूं मजहब इस्लाम को मिटने नहीं देंगे, यूं मजहब इस्लाम को मिटने नहीं देंगे, अरे सरकार की अज़मत कभी घटने नहीं देंगे, सरकार
سرکار کی عظمت کبھی گھٹنے نہیں دیں گے. کیوں؟ ارے زندہ ہے ابھی شاہ واہ واہ واہ. ابھی آل رسول زندہ ہے. ارے زندہ ہے ابھی شاہ، زندہ ہے ابھی شاہ مدینہ کا قلندر، سرکار کا نوکر، سرکار کا نوکر، سرکار کا نوکر، میں ہوں سرکار کا نوکر، سرکار کا نوکر، سرکار کا نوکر. جب تک دنیا میں رہیے، جب تک دنیا میں رہیے یہ نعرہ ضرور لگایا کیجئے. وہ نعرہ کیا ہے؟ سب لوگ ہاتھ اٹھائیں اور بلند آواز سے بولیں نعرہ رسالت. جی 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 ماشاء اللہ، بہت اچھا. یہ تھے شاعر اسلام شہنشاہ ترنم جناب اختر پروازی نائبی صاحب، الحمدللہ، جو بہترین انداز میں نعت و منقبت گنگنا رہے تھے. قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی، ربی بھائی، قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی، یہ دولت لوٹتا ہے کوئی کوئی. قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی، یہ دولت لوٹتا ہے کوئی کوئی. مدینے جاتے ہیں یوں تو ہزاروں، لیکن مدینہ دیکھتا ہے کوئی کوئی، مدینہ دیکھتا ہے کوئی کوئی. الحمدللہ علماء اہل سنت کثیر تعداد میں تشریف فرما ہے. خصوصیت کے ساتھ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد ڈاکٹر شہریار رضا خان صاحب الحمدللہ جو رونق اسٹیج ہو چکے ہیں. آل رسول کی موجودگی میں تمام اسلامی بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ الحمدللہ قرآن و حدیث کی روشنی میں حضرت کا خطاب، حضرت کی تقریر ہوتی ہے. میں تمام اسلامی بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ تشریف رکھیں، انشاءاللہ بڑا لطف آئے گا. آپ بلا تاخیر سرکار حضور تاج الصوفیاء کے صاحبزادے سرکار سید نور الامین صاحب مصباحی مد ذلول عالی و نورانی دعا فرمائیں گے. آپ لوگ دعا میں شامل ہوئے. اس کے بعد انشاءاللہ عز و جل قرآن و حدیث کی روشنی میں تقریر علامہ ڈاکٹر شہریار رضا خان صاحب تشریف لائیں گے انشاءاللہ. جو لوگ پیچھے کھڑے ہیں میں گزارش کروں گا کہ سامنے جگہ خالی ہو رہی ہے، آپ لوگ آ کے تشریف رکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم والعاقبۃ للمتقین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللہم ربنا اغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، قنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین. یا الہی اس مجلس کو، نوری مجلس کو اپنی بارگاہ عالیہ مقدسہ میں قبول فرما. یا الہی اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی شرکت کو قبول فرما. یا الہی اس نوری مجلس کے صدقے ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما. یا الہی اپنے خاص فضل و کرم کے صدقے ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا الہی ہم سب کو دین اسلام پر استقامت عطا فرما. دین اسلام کی بڑھ چڑھ کر خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہی اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ صحیح معنوں میں محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مطہرہ کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا الہی خاص طور پر اس محفل میلاد کے صدقے ہماری بہنوں کو پرد و حیا، شرم و حیا کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا الہی انہیں سر پر دوپٹہ لینے کی توفیق عطا فرما. یا الہی انہیں شرم کی چادر اوڑھنے کی توفیق عطا فرما. اور ہمارے بھائیوں کو بھی یا الہی خاص طور پر توفیق عطا فرما کہ وہ اپنی بہنوں کو، بیٹیوں کو پردہ کرنے پر انہیں یا الہی سختی فرمائیں.
یا الہی ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، خیر کی توفیق عطا فرما۔ یا الہی اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو پنجگانہ نماز بجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، سب کو اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، جن کے والدین یا الہی اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں تمام کی مغفرت فرما۔ یا الہی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے مسلمانوں کو آپس میں اتحاد و اتفاق عطا فرما۔ یا الہی اپنے خاص فضل و کرم کے صدقے فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ یا الہی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے فلسطین کی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ یا الہی ہماری مساجدوں کی حفاظت فرما، ہماری دینی مراکزوں کی حفاظت فرما۔ یا الہی ہمیں اپنی مسجدوں کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنی مسجدوں کو ذکر و اذکار سے، قرآن پاک کی تلاوت سے، پنجگانہ نماز سے آباد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہی ہم سب کو شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ الہی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے مرد، عورت، بوڑھے، بچے سنی صحیح العقیدہ اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں تمام کی مغفرت فرما۔ یا الہی جو حضرات بھی اپنی بہنوں اور بیٹیوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، یا الہی تمام کو نیک سیرت رشتے غیب سے مہیا فرما۔ یا الہی بے اولادوں کو اولاد نرینہ کی دولت سے مالا مال فرما۔ یا الہی خاص طور پر ہمارے معاشرے کو دان، دہیج والی لعنت سے محفوظ فرما۔ یا الہی ہم سب کی شرکت کو قبول فرما۔ یا الہی ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما۔ یا الہی اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما۔ یا الہی ہم سب کو دنیا اور آخرت کی ذلت و رسوائی سے محفوظ فرما۔ بروز محشر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ جو کچھ ہمارے علماء کرام نے یہاں قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کیا ہے اور جو کچھ بیان کریں گے، یا الہی تمام کو سننے سنانے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہی اپنے فضل و کرم سے ہم سب کے دلوں میں عمل کا شوق اور جذبہ پیدا فرما۔ یا الہی ہم سب کو اپنی نیتوں میں اخلاص پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہی اپنے فضل و کرم سے ہم سب کا ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ اللہم ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یا الہی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے بابو حضور کو صحت و تندرستی عطا فرما۔ یا الہی ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا الہی حضور علی اور بابو حضور کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرما۔ اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اللہم توبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت، هون علينا سكرات الموت، هون علينا سكرات الموت، هون علينا سكرات الموت۔ اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا ومولانا محمد وآلہ وأصحابہ وأزواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ
سب حضرات سے گزارش ہے کہ بیٹھیے، ڈاکٹر صاحب فکری اور اعتقادی خطاب کریں گے، غور سے سنیے، صرف سنیے مت، اس پر عمل بھی کیجیے۔ آپ لوگ بیٹھے رہیں، الحمدللہ سرکار جو فرمائے اس پہ عمل کریں گے نا تو انشاءاللہ دنیا میں بھی کام آئے گا اور آخرت میں بھی کام آئے گا۔ میں تمام بھائیوں سے گزارش کروں گا، شہزادہ